रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे नहायती मोहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। आज हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 23, उसकी ग्रामर और उसकी अंडरस्टैंडिंग इंशाल्लाह देखते हैं। चलते हैं सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 23। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़ातू बिसूरतिम मिन मिस्लिह। अगर तुम्हें इस अमर में शक है कि ये किताब जो हमने अपने बंदे पर उतारी है ये हमारी है या नहीं, तो इसकी मानंद एक ही सूरत बना लाओ। व इन कुंतुम फी रैबिन मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़ातू बिसूरतिन मिन मिस्लिही। व इन और अगर, व इन वाव इसमें आतिफ़ा है और इन इसमें हरफ शर्त है। हरूफ शर्त फ़ेल माजी को नहीं बदलते मगर मुदारे को हालत जज़म में बदल देते हैं। ये मिसालें सामने हैं। इन, मन, मा, ऐनमा ये हरूफ शर्त हैं। और इसकी एक मिसाल देखें, इन तज़हब अज़हब। इन ने तज़हबा को तज़हब किया और अज़हबू को अज़हब कर दिया। तो यूँ ये इसका एक्शन होता है। कुंतुम तुम हो, कुंतुम ये इसका मादा है काफ वाव नून, और ये काना की गर्दान, और ये फ़ेल नाक़सा कहलाते हैं। फ़ेल नाक़सा वो होते हैं जिनका फ़ाइल मफ़ऊल नहीं बन सकता। तो ये देखिए, इसमें माजी का पहला सिगा बनेगा काना और मुदारे बनेगा यकूनु। ये काना की गर्दान देखें, काना यकूनु। कुंतुम आय मुबारका में है और यहाँ पे देखें माजी जमा हाजिर कुंतुम, तुम सब हो। माजी जमा हाजिर ये मुज़क्कर के लिए, ये इसकी तफसील थी। फ़ी रैबिन, ये देखें इसके अंदर है फ़ी रैबिन शक में, तो इसकी तफसील देखेंगे हम। फ़ी रैबिन, फ़ी रैबी मुरक्कब जारी, फ़ी हरूफ जारा में से, और आगे रैबिन जो है वो हालत जार में गया। ये हरूफ जारा की लिस्ट। और फ़ी रैबिन, फ़ी 7वें नंबर पे, फ़िल अर्दी यहाँ पे मिसाल है। और रैबिन जिन्स में और अदद में हम देखते हैं, जिन्स में मुज़क्कर है, अदद में ये वाहिद है। वुसअत और आराबी हालत देखेंगे तो वुसअत में ये नकरा है और आराबी हालत इसकी मजरूर है। मिम्मा, ये देखें इसकी तफसील। मिन और मा ये दो अल्फाज का मुरक्कब। मा माजी से पहले आया के शुरू में, तो ये हर्फ नफ़ी होता है। मा अगर माजी से पहले आयत के दरमियान में आए तो इस्म मौसूला कहलाता है, इसका मतलब है जो। और मा जब इस्म इशारा से पहले आ जाए तो हर्फ नफ़ी और हर्फ इस्तिफ़हाम होता है। और मा जब ज़ा से पहले आए तो हर्फ इस्तिफ़हाम यानी क्वेश्चन मार्क होता है। और ये आयत मुबारका में जो यहाँ मा इस्तेमाल हुआ माजी से पहले आयत के दरमियान में, तो ये इस्म मौसूला के तौर पर इसका मतलब है जो। मिम्मा हमने देखा, आगे देखें नज़्ज़लना हमने उतारा, इसको हम देखेंगे। नज़्ज़लना मादा है नून जे और लाम, और ये मज़ीद फ़ी का बाब है। सब्बहा पहला सिगा माजी का, नज़्ज़ला मुदारे का पहला सिगा युनज़िलु। ये सब्बहा की गर्दान, सब्बहा युसब्बिहु, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु। आय मुबारका में यूज़ हुआ है नज़्ज़लना, सब्बहना हमने नाजिल किया। ये माजी जमा मुतकल्लिम, माजी जमा मुतकल्लिम। ये देखें बाब सब्बहा की खासियत, इसमें जो मानी है वो उसमें जो मतलब बनता है एहतमाम और तदरीजन, यानी
नज़ला नाजिल किया पूरे एहतमाम के साथ, और तदरीज यानी स्लोली ग्रेजुअली, ये है मतलब इसका। एहतमाम और तदरीजन उतारना, यानी एहतमाम के साथ पूरी यानी कि लवाजमात पूरे करके, पूरा माहौल बना के, पूरा एक सिस्टम के साथ, और तदरीजन स्लोली, ये है नज़लना, हमने नाजिल किया। अला अब्दिना, अपने बंदे पर। अला अब्दिना में देखें, अला और अब्दी ये है मुरक्कब जारी, और अब्दी प्लस ना, अब्दिना, ये बन जाएगा मुरक्कब इजाफी, यानी हमारा बंदा, मुदाफ और मुदाफ अलैह, और इसके बाद ना जो है ये ज़मीर मुत्तसिला है। तो अला अब्दिना, ये इसकी फॉर्मेशन, और ये अला अब्दी हरूफ जारा की लिस्ट। अला देखें ये 9वें नंबर पे, अलल कुर्सी यहाँ पे इसकी मिसाल है। अला अब्दी, जिन्स और अदद में देखते हैं, अब्द मुज़क्कर है जिन्स में, और अदद में वाहिद है। वुसअत में और अराबी हालत में देखेंगे तो वुसअत में नकरा है, और अराबी हालत इसकी मजरूर है। फ़ातू, तो ले आओ, ये है चैलेंज अल्लाह की तरफ से। फ़ातू, इसमें मादा है, फ़ा तो हर्फ़ आतफ़ा हुआ, और आतू में अलिफ ता और या, और बाब है दौराबा, पैरासिगा आता, और मुदारे का पैरासिगा बनेगा याती। दरबा यदरिबू के वज़न पे, दरबा यदरिबू, आता याती। और फ़ातू क्या है, ये अमर है, हुक्म दिया जा रहा है, और वाहिद के लिए हुक्म है आती, जमा के लिए आतू। और फ़ातू, फ़ा रूफ़ आतफ़ा में से पहले जब लगा तो बन गया पस तुम आओ, सब आओ, लेकिन आगे बी आ रहा है, और बी सूरत इनमें से बी आ रहा है, तो फ़ातू बी, जब बी लगेगा साथ तो ये बन जाएगा पस तुम ले आओ। तो आतू के साथ अगर बी का सिला आएगा तो ये आना नहीं होगा बल्कि ले आना होगा, तो ये याद रखें। बेसूरतिन, एक सूरत, यानी ये जो बा है ये फ़ातू के लिए ले आने का जो है वो मतलब दे रहा है, एक सूरत। बेसूरतिन मिन मिस्लिही, इस जैसी। सूरतिन मिन मिस्ली, बी सूरतिन और बी मिन मिस्ली, ये दो मुरक्कब, दोनों मुरक्कब जारी हैं, और मिस्ली ही देखें ये मुरक्कब इजाफ़ी है। मुरक्कब जारी और मुरक्कब इजाफ़ी, ये दोनों इसकी तफसीलात। वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन, अपने सारे हम नवाओं को बुला लो एक अल्लाह को छोड़कर, बाकी जिस को चाहो मदद के लिए, अगर तुम सच्चे हो तो ये काम करके दिखाओ। ये है अल्लाह की तरफ से चैलेंज। वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन, वदउ बुला लाओ, और बुला लाओ, इसमें वाव आतफा है, और उदउ इसमें फ़ेल है। वाव और आगे उदउ, मादा इसका दाल ऐन वाव, और इसमें भी देखें हरूफ इल्लत है वाव, तो बाप बनेगा नसरा दाआ, और माजी का पहला सीगा नसरा के वज़न पे दाआ, और मुदारे का पहला सीगा बनेगा यदउ, दाआ यदउ। ये दाआ यदउ, ये दाआ हमने अपनी ग्रामर की क्लासेस में, जो स्पेशल केसेस की क्लासेस थी उनमें हमने पढ़ा है, वो अफ़आल जिनमें हरूफ इल्लत इस्तेमाल हुए हैं वो सारे हमने ग्रामर में कवर किए थे, ग्रामर क्लासेस में। अमर हुक्म दिया जा रहा है वाहिद के लिए, उदउ, और ये जमा के लिए बनेगा उदउ, वाव और अलिफ साथ मिलेगा तो ये जमा की निशानी है। उदउ और उदउ थोड़ा लंबा करेंगे। और तुम सब बुला लाओ, ये है इसका मतलब वाव आतफा के साथ। शुहदाअकुम, अपने मददगार, ये देखें शुहदाअकुम, शुहदा प्लस कुम, मुरक्कब इजाफी,
اور اس میں نکرہ اور معرفہ جب ملتے ہیں تو یہ مرکب اضافی بنتا ہے. کم اس میں معرفہ ہے اور اس میں شہداء یہ نکرہ. اور یہ دیکھیں مرکب اضافی کی جو ایک ٹپ آپ کو دی گئی ہے کتاب اللہ ہی، اللہ کی کتاب. تو یہ کتابوں کی جگہ پہ شہداء ہونا چاہیے تھا، لیکن چونکہ اس سے پہلے جو بات ہو رہی ہے ادعو کا جو مفعول ہے یہ شہداء، تو یہ مفعول ہمیشہ حالت نصب میں آتا ہے، یہاں پہ مفعول کے طور پہ آیا ہے. اس میں کم معرفہ ہے. اور یہ دیکھیں معرفہ کون کون سے ہیں، ہم نے بتایا ہوا اپنی جو اسماء کی کلاسز میں کہ اسم علم معرفہ ہوتا ہے، اسم ضمیر معرفہ ہوتا ہے، اور اس آیت میں یہ کم ضمیر ہے، اسم ضمیر. اسم اشارہ جو ہے وہ معرفہ ہوتا ہے، اسم موصولہ بھی معرفہ، اور معرف بالالف لام، یعنی الف اور لام کا اضافہ کر دیں کسی اسم کے ساتھ تو وہ معرفہ بن جائے گا، الف لام ہٹا دیں گے تو یہ نکرہ رہ جائے گا. تو یہ ہیں اسم معرفہ کی ساری جو ہے نا یہ پہچان آپ کے سامنے. واپس چلیں گے. من دون اللہ، من دون اللہ سوائے اللہ کے، مرکب جاری اور مرکب اضافی یہ دونوں ایک ساتھ دیکھیں. ان میں من دونی، من دونی جو ہے یہ من اور دونی کا مرکب جاری، اور دون اللہ یہ ہے مرکب اضافی. یہ مرکب جاری اور مرکب اضافی کی تعریف. ان کنتم اگر تم ہو، ان حرف شرط اور کنتم فعل ہے. اس کو دیکھیں گے، یہ سلائیڈ پہلے ہم نے دیکھی شروع میں جب وا ان آیا تو اس میں ان دیکھیں یہ حروف شرط میں سے ہے. ان کنتم، تو ان کنتم میں یہ ان شرط ہوا، اور آگے کنتم، کنتم فعل ہے، مادہ اس کا کاف واو نون، اور یہ فعل ناقصہ میں سے ہے، کانا کی گردان ہے. تو یہ دیکھیں پہلا صیغہ بنے گا کانا، اور مضارع کا پہلا صیغہ یکونو. یہ اسی آیت میں شروع میں بھی آیا تھا کنتم، تو یہاں پہ کنتم، ان کنتم کے ساتھ تم سب ہو، ان کنتم اگر تم سب ہو، یہ ماضی جمع حاضر ہے. ان کنتم ان حرف شرط میں سے، اور کنتم فعل ہے. صادقین اسم فاعل ہے، اس کو ہم دیکھیں گے. صادقین، اور مادہ اس کا ہے صاد دال اور قاف. باب نصرہ ہے، اور نصرہ کے وزن پہ یہ پہلا صیغہ بنے گا صدقہ، اور مضارع کا پہلا صیغہ یصدقو. نصرہ ینصرو، صدقہ یصدقو. یہ دیکھیں نصرہ کے پیٹرن پہ فاعل اور مفعول. ناصر یہ فاعل ہے مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی یہ نصرہ ینصرو کے وزن پہ آئے گا، اور نصرن اس کا مصدر ہے. صادق یہ ہوا فاعل واحد ناصر کی وزن پہ، اور اس کی جمع صادقون. یہ آیہ مبارکہ میں صادقین استعمال ہوا ہے، اس کی تفصیل دیکھیں گے. یہ صادقون سے صادقین کیوں بنا؟ صادقون یہ دیکھیں یہ جمع سالم ہے، اس لیے جمع سالم جب حالت جر یا حالت نصب میں جائے گی تو یہ بن جائے گی صادقین. یہ صادقون کی جگہ پہ ہو جائے گا صادقین. جمع سالم کیا ہوتی ہے؟ وہ جمع جس کا واحد اپنی اصلی شکل میں جمع کے اندر موجود ہو، تو یہ ہوگی جمع سالم. اس سے ساجدون، عابدون، حامدون، خالدون اس طرح کے جتنے بھی الفاظ ہیں یہ سارے آئیں گے، اور یہ سارے جمع سالم کہلاتے ہیں. اور جب ان کی حالت جر یا حالت نصب بدلتی ہے، یہ اس میں جب جائیں گے حالت جر اور نصب میں، تو واو نون ہٹ کے یا نون لگ جائے گی، تو بن جائے گا صادقون کی جگہ پہ صادقین. کنتم صادقین، کنتم میں انتم کانا کا اسم ہے، اور صادقین جو ہے یہ کانا کی خبر ہے، اس لیے حالت نصب میں ہے. اچھا، خبر تو عموماً حالت رفع میں ہوتی ہے، لیکن یہ حالت نصب میں کیوں ہے یہ دیکھیں، کیونکہ یہ کانا کی خبر ہے. کانا کا اسم مرفوع اور خبر منصوب ہوتی ہے، جیسے کان اللہ خبیرہ، تو کانا کا اسم یہاں پہ اللہ ہے، اور اس کی خبر جو ہے نصب حالت میں خبیرہ ہوئی.
تو اس لیے یہاں پہ یہ صادقین حالت نصب میں ہے۔ تو یہ دیکھیں عربی حالت میں دیکھیں کیا ہوتا ہے، الکتابو یہ اصل حالت ہے، اور جب وہ حالت نصب میں جائے گی تو بن جائے گا الکتابہ، اور جب جر میں جائے گا تو بن جائے گا الکتابی۔ تو یوں، اور یہ بدلتی ہیں اعرابی، یہ اعراب بدل رہے ہیں، لیکن نیچے دیکھیں المنافقون کی جگہ پہ المنافقین بن گیا، تو یہاں پہ اس کی حرکت نہیں بدلتی بلکہ اس کے الفاظ بدل گئے، واو نون کی جگہ پہ یا نون لگ گیا، حروف بدل گئے۔ تو یوں یہ عربی حالتیں، اور یہ ہمارے جو گرامر کلاسز میں اس کی تفصیلات بھی موجود ہیں، مزید آپ وہاں پہ جا کے سن سکتے ہیں اور بہتر طریقے سے وہاں بھی آپ کو سمجھ آئے گا۔ تو یوں الحمدللہ ہم نے آیت مبارکہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 23 کور کی۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن سے ہدایت لینے کی توفیق عطا فرمائے، اور آخر میں ہم اللہ کے حضور اپنا جو دعویٰ پیش کرتے ہیں، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ میرے نہایت ہی محترم ناظرین، دیکھیے یہ آیت مبارکہ بڑی اہم ہے، اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ چیلنج کر رہے ہیں، پوری انسانیت کو چیلنج ہے۔ دیکھیں یہاں سے آیت نمبر 21 سے یہ خطاب ایک آفاقی خطاب ہے، انسانوں اور جنوں کو قیامت تک خطاب ہے کہ اگر تم سچے ہو، اس میں شک کرتے ہوئے کہ یہ کتاب کسی نے لکھ لی، کسی انسان نے لکھی ہے، تو پھر اس جیسی کتاب لے کر آؤ۔ 1400 سال پہلے یہ چیلنج دیا گیا، اور آج 1400 سال گزر گئے، ایک آیت کوئی نہیں بنا سکا۔ تو یہ ہے قرآن کی عظمت، اور انشاءاللہ اس کے بعد جو لیکچر ہوگا، جو سبق ہوگا ہمارا، وہ انشاءاللہ اسی آیت پہ اس کی تفصیل بتائیں گے۔ تو آج تک انسانیت عاجز ہے ایسا کرنے سے، اور یہ کتنی عظمت والا قرآن ہے، اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، تو ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے، اور اس کو سیکھنا چاہیے، اس پہ عمل کرنا چاہیے، اس کو لوگوں تک پہنچانا چاہیے، اور خاص طور پر اس کا جو نظام ہے یعنی دین اللہ، اس کو اللہ کی زمین پر جاری کریں۔ اس کے لیے جتنا بن پڑے، جتنی کوشش ہو سکے آپ کریں، لوگوں کو زبانی بتائیں، لوگوں کو جو ہے اس کے بارے میں تفصیلات بتائیں۔ جو لوگ اس کام کی کوشش میں لگے ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ ایک جماعت ایسی ہے جو کہتی ہے کہ اللہ کی زمین پر اللہ کا دین قائم ہو، تو اگر آپ اللہ تعالیٰ کے دین کو حق سمجھتے ہیں تو پھر اس کے قیام کے لیے اس جماعت کا ساتھ دیں، اور اللہ کے حضور سرخرو ہونے کے لیے اپنے زندگی میں، اپنے نامہ اعمال میں اس دین کو قائم کرنے کی کوشش میں لگ جائیں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس کو صدقہ جاریہ بھی بنائے اور ہمارے لیے آخرت کا توشہ بھی بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم، جزاکم اللہ خیراً۔